खुदावन यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मैं खुदावन का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि जैसा खुदावन की हिफाजत में मैंने आप सबको दिया वैसा ही मैंने आपको सेफ और महफूज पाया। मैं खुदावन का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि इसी तरह मेरे बहन भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, मेरे अज़ीज़ एहलोकारों को खुदावन अपनी सलामती मिले और खुदावन इसी तरह हमें हमारी हिफाजत करता रहे और इसी तरह हमारी ज़िंदगी को खुदावन तमाम दुख तकलीफ़ों, परेशानियों, मुसीबतों, आज़माइशों से बचाए रखे और इसी वक्त खुदावन हमारी मुसीबतों के वक्त खुदावन हमें अपने परों में छुपा ले। खुदावन यीशु मसीह के इस मर्जी नाम को मैं थैंक्स करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ, उसके नाम को जला देता हूँ कि खुदावन भरपूर आप लोगों को, हम सबको खुदावन भरपूर हमारी हिफाजत करता और हमें अपने लहू में प्रोटेक्ट करता। खुदावन यीशु मसीह के नाम को जलाल दो क्योंकि वही जलाली बादशाह है। उसी का जलाल हम पे ज़ाहिर होता और उसी का पाक रूह हमारी ज़िंदगियों में काम करता और उसी के पाक रूह जो है हमारी ज़िंदगियों में कलाम करता। तो खुदावन यीशु मसीह का नाम को जलाल दो और उसके नाम की इसी तरह बड़ाई करो क्योंकि उसी का नाम मुबारक है। उसी के नाम से हम ताकत और क़ुव्वत पाते, उसी के नाम से ये बरकतें पाते। वो हमारी ज़िंदगियों में भरपूर काम करता, हमारी ज़िंदगियों को भरपूर वो सुधारता, हमारी ज़िंदगियों को अच्छा करता। वो हमारे मुसीबतों में से, हमारी परेशानियों में से हमें निकालने वाला ज़िंदा आसमानी सच्चा खुदावन खुदा जीसस क्राइस्ट है, खुदावन यीशु मसीह है। उसके नाम को जलाल दो, उसके नाम को जलाल दो, उसके कामों को बयान करो, उसकी तारीफ़ करो, उसकी हम्द करो, उसकी परस्तिश करो। जितनी भी परस्तिश करो कम है, जितनी भी उसकी तारीफ़ करो कम है। खुदावन यीशु मसीह के जलाली नाम को जलाल दो। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। Thank you very much. Join these channels and see these channels and like these channels and subscribe these channels and love these channels and create these channels. Thank you very much. God bless you. God bless you. More God bless you. More support you. More favor you. More blessing and God more bless you. Thank you very much. तो आए हम खुदावन के ज़िंदा पाक कलाम से ज़बूर 28 पढ़ेंगे, उसकी पहली आयत से ये हवाला पढ़ेंगे। तो आप इस पाक कलाम को ज्वाइन करें और इस चैनल के साथ जुड़ जाएं। और जो मेरे बुज़ुर्ग या बहन भाई इस कलाम के पास नहीं हैं उनको भी इस कलाम का हिस्सा बनाया करें और उनको भी भरपूर इस कलाम से खुदावंद यीशु मसीह के नाम में बरकत हो। मैं उनको भी खुश आमदीद कहता हूँ, वो भी इस कलाम को सुने और इस कलाम से भरपूर बरकत पाएँ खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में। तो खुदावंद यीशु मसीह के नाम को हम सब ने जलाल देना है, उसी के परचम को हम सब ने लहराना है क्योंकि वही हमारा निजात दहिंदा है। वो इसी की निजात के बगैर हम कोई भी उसकी निजात के बगैर जान छटकारा नहीं पा सकती, कोई भी उसकी निजात के बगैर छोड़ नहीं सकता। वही हमारा खल्क़े खुदा, वही हमारा खालिक और मालिक है। वही सारी दुनिया को, वो पूरी दुनिया को खलक करने वाला खुदा है। वो बिल्डर ऑफ वर्ल्ड है। उसके फ्यू वर्ड से पूरा वर्ल्ड जो है बिल्ड हो गया। खुदावंद यीशु मसीह के समर्थी नाम में वो ऐसा जलाली बादशाह है, वो ऐसा जलाली खुदा है। खुदावंद यीशु के नाम को जलाल दो, उसका परचम लहराओ और उसके ममूरी में ममूर हो। जो हम सबको बड़ी सख्त ज़रूरत है इस वक्त इस पाक कलाम के साथ जुड़ने की, इस पाक कलाम से बरकत पाने की, इस पाक कलाम की तलीम को रिसीव करने की, इस पाक कलाम की तलीम को सीखने की हम सबको बड़ी अशद ज़रूरत है इस वक्त। खुदावंद के नाम को जलाल दो और इस ज़िंदा पाक कलाम में से भरपूर बरकतें पाए और अपनी ज़िंदगी के दुखों को जो है इस ज़िंदा पाक कलाम की बरकतों से अपनी ज़िंदगी के दुखों को अपनी ज़िंदगी से गेट आउट कर दें, उसको रिमूव कर दें। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में, जलाली बादशाह के नाम को जलाल दो और पाक कलाम को ज्वाइन करो। इसकी ममूरी में ममूर हो। जो ये पाक कलाम की ममूरी में ये पूरी दुनिया, पूरी कायनात इस वक्त जो है ये कलाम के हवाला से, कलाम के मौजू के ऊपर ये मज़हबों की जंग लगी हुई है। हम सबको भी ये जंग में इसका हिस्सा बनना है, इसमें पार्टिसिपेट करना है अपने आप को। हमने इस जंग में अपने आप को विन करना है, खुदावंद यीशु मसीह की फतह करना है और इस पूरे यूनिवर्सल पे खुदावंद यीशु मसीह के परचम को लहराना है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। गॉड ब्लेस यू, मोर गॉड ब्लेस यू। थैंक यू वेरी मच। आए खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम को ज्वाइन करते हैं और ज़िंदा पाक कलाम से भरपूर बरकत खुदावंद यीशु मसीह के समर्थी नाम में। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। ज़बूर 28 उसकी पहली आयत से ये वाला पढ़ेंगे।
اے خداوند میں تجھی ہی کو پکاروں گا، اے میری چٹان تو میری طرف سے کان بند نہ کر، ایسا نہ ہو کہ اگر تو میری طرف سے خاموش رہے تو میں ان کی مانند بن جاؤں جو پتال میں جاتے ہیں۔ جب میں تجھ سے فریاد کروں اور اپنے ہاتھ تیری طرف، تیری مقدس ہیکل کی طرف اٹھاؤں تو میری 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 منت کی آواز کو سن لے، مجھے ان شریروں اور بدکرداروں کے ساتھ گھسیٹنے نہ لے جائے جو اپنے ہمسایوں سے صلح کی بات کرتے ہیں مگر ان کے دلوں میں بدی ہے، ان کے افعال و اعمال کی برائی کے مطابق ان کو بدلہ دے، ان کے ہاتھوں کے کاموں کے مطابق ان سے سلوک کر، ان کے کیے کا حوض ان کو دے۔ وہ خداوند کے کاموں اور اس کی دستکاری پر دھیان نہیں کرتے، اس لیے وہ ان کو گرا دے گا اور پھر نہیں اٹھائے گا۔ خداوند مبارک ہو، اس لیے کہ اس نے میری منت کی آواز سن لی۔ خداوند میری قوت اور میری سپیر ہے، میرے دل نے اس پر توکل کیا ہے اور مجھے مدد ملی ہے، اسی لیے میرا دل نہایت شادمان ہے اور میں گیت گا کر اس کی ستائش کروں گا۔ خداوند کی قوت ہے، وہ اپنے ممسوعے کے لیے نجات کا قلعہ ہے، اپنی امت کو بچا اور اپنی میراث کو برکت دے، ان کی پاسبانی کر اور ان کو ہمیشہ تک سنبھالے رہے۔ ہالولیہ، پریز دی لارڈ۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کے پڑھے جانے پر، سنے جانے پر باعث برکت ہو۔ خداوند کے پاک کلام کی رفاقت اور شراکت ہم سب کے ساتھ ہو، اور تمام خادمین کے ساتھ ہو، اور تمام راست بازوں کے ساتھ ہو، اور نیک روحوں کے ساتھ ہو، اب سے لے کے اب تک، خداوند یسوع مسیح کے نام میں۔ خداوند کے پاک کلام کی رفاقت اور پاک روحوں کی شراکت اب سے لے کے اب تک ہم سب کے ساتھ ہو، خداوند یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔ میں خداوند کا شکر کرتا ہوں، میں آپ لوگوں کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ اس کلام کا حصہ بنے اور آپ لوگوں نے اس کلام سے برکت ریسیو کی۔ میں خداوند یسوع مسیح کے سمردی نام میں آپ کو بلیس کر دیتا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح کی اسی طرح آپ پاک کلام سے برکتیں پاتے رہیں اور اسی طرح خداوند میں خوش و خرم رہیں، اور اسی طرح خداوند کی شادمانی آپ لوگوں کی زندگیوں میں بنی رہے، اور اسی طرح آپ خداوند یسوع کے نام کو جلال دیتے رہیں، کیونکہ وہی جلالی بادشاہ ہے، وہ ہمارا زندہ خداوند خدا جیزس کرائسٹ ہے، کیونکہ اس نے ہم سب کی خاطر، ہم سب کے گناہوں کی، ہم سب کے پاپوں کی خاطر، پوری کائنات کے پاپوں کی خاطر اس نے اپنے آپ کو صلیب پہ کھینچ دیا، اپنی جان کا کفارہ ادا کر کے ہمیں جہنم کی آگ کا بالن نہ بننے دیا، ہمیں اپنی ابدی زندگی میں خداوند نے ہمیں اپنی ابدی زندگی میں لے لیا۔ میں خداوند کے نام کو جلال دیتا ہوں، اور میں اسی طرح خداوند کے نام کو جلال دیتا رہوں گا۔ آپ بھی خداوند کے نام کو بھرپور جلال دیں، کیونکہ وہ جلالی بادشاہ جلد آنے کو ہے، اس کی بادشاہی جلد آنے کو ہے۔ خداوند یسوع راجہ جلد آنے کو ہے۔ اپنے آپ کو خداوند کے زندہ پاک کلام سے جوڑ لیں، اس پاک کلام میں بھرپور بڑھ جائیں، اس پاک کلام میں پوری طرح سے تیار ہو جائیں، مکمل ہو جائیں، خداوند یسوع مسیح میں پرپیئرڈ ہو جائیں، جوائن کر لیں کلام کو اپنے دلوں میں، اپنے کلام کو مضبوط کر لیں، اپنے آپ کو اپنے کلام میں مضبوط کر لیں، اپنے آپ کو کلام میں بڑھا لیں، تاکہ خداوند یسوع جب ہماری زندگی میں آئے، یسوع راجہ کا جب لشکر آئے، تو ہم لوگوں کو کوئی کسی قسم کی شرمندگی یا کوئی بیڈ فیل نہ ہو کہ ہم لوگوں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ تو آج خدارہ ہم سب کو بڑی سخت ضرورت ہے، ہماری کلیسیا کو بہت ضرورت ہے اس زندہ پاک کلام کی، اس پاک کلام کی تعلیم کی، اس معموری میں معمور ہونے کی، کیونکہ خداوند یسوع جلد آ رہا ہے۔ پھر نہیں کہنے کا کہ کسی نے ہمیں بتایا نہیں، کسی نے ہمیں میسج نہیں دیا، کسی نے پیغام نہیں دیا، خداوند نے آسمان سے کوئی فرشتہ نہیں بھیجنا، خداوند نے اس کائنات سے، اس خلق سے ہی اپنے بندوں کو خداوند نے انسٹرکشن دینی ہے، انہی کو کھڑا کرنا ہے، انہی کے ذریعے آپ تک یہ نجات کا میسج پہنچے گا۔ اس پاک کلام کی
मेमोरी में ममूर होने के लिए आपको दावत दी जाएगी, आपको वेलकम किया जाएगा। खुदावंद यीशु मसीह के समर्थी नाम को मैं जलाल देता हूँ और आप सब भी खुदावंद यीशु मसीह के समर्थी नाम को जलाल दें और इस रूह ज़मीन पे यीशु के परचम को बुलंद करें और उसके परचम को इस पूरी कायनात में लहराएं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, थैंक यू वेरी मच, सी यू दिस चैनल्स एंड लाइक दिस चैनल्स एंड थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। इसी तरह आप इस चैनल को अपना प्यार और मोहब्बत ज़ाहिर करते रहें और इसी तरह सब्सक्राइब करते रहें और इसी तरह इसको लाइक करते रहें। मैं इसी तरह इस पाक कलाम से आपकी रहनुमाई करता रहूं और इसी तरह आपकी सोच समझों में, आपके दिमाग में, आपकी आंखों में, आपकी ज़ुबान पे, आपके दिलों में, आपकी बॉडी में खुदावंद यीशु को इसी तरह मैं ज़िंदा करता रहूं और इसी तरह खुदावंद आपके दरमियान में ज़िंदा रहे और आपकी बॉडियों में, आपकी ज़िंदगी में खुदावंद यीशु का पाक रूह भरपूर काम करे। खुदावंद यीशु मसीह के नाम को जलाल दो। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, मोर गॉड ब्लेस यू, बेस्ट ऑफ लक।